डी सी मियांवाली की जेर सदारत डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का इजलास। मुमकिन सैलाब से बचाव के लिए इंतजाम का जायजा। दरियाए सिंध में दरमियाने दर्जे का सैलाब। डिप्टी कमिश्नर का कहना है कि शहरी खौफजदा ना हो, जिला इंतजामिया 24 घंटे अलर्ट है। मॉनसून के पेश नजर वासा मुल्तान में हंगामी इजलास। एमडी की अफसरान को अलर्ट रहने की हिदायत। तमाम डिस्पोजल स्टेशंस को फ्री फॉल और जनरेटर्स ईंधन का पेशगी इंतजाम करने का हुक्म। रेस्क्यू ने बारिशों के हवाले से हिदायत जारी कर दी। शहरी बिजली के खंभों और तारों से दूर रहें। गरज चमक के दौरान दरख्तों के नीचे पनाह लेने से गुरेज करें। नदी नालों के करीब जाने से परहेज करें। हंगामी सूरत हाल में रेस्क्यू 1122 पर कॉल करें। महकमा अनहार मुजफ्फरगढ़ की नाअहली। पीडीएमए की वार्निंग के बावजूद राब्ता नहरों के बंद और पुश्ते मुरम्मत ना हो सके। बहाव में तेजी के बाद नहरों में शगाफ पड़ने का खतरा। किसान परेशान। आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। मॉनसून की बारिशें पुरानी इमारतों की दुश्मन। डीजी खान इंतजामिया का कराची में इमारत गिरने के बाद सर्वे का फैसला। सरकारी इमारतों का सर्वे बिल्डिंग डिवीजन के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के सपुर्द। अफसरान से 3 रोज में रिपोर्ट तलब। मुल्तानी इंतजामिया का मॉनसून बारिशों की मॉनिटरिंग बारे मौसर प्लान बनाने का फैसला। रिलीफ कैंप्स पर अब सीसीटीवी कैमरों से मॉनिटरिंग की जाएगी। सोने की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी। मुल्तान में सोना 3000 रुपए महंगा हो गया। 24 कैरात 3,59,000 जबकि 22 कैरात 3,29,000 रुपए में फरोख्त। महंगाई से परेशान आवाम की मुश्किलात कम न हो सकी। चीनी की कीमत में होशरुबा इजाफा। 165 रुपए फी किलो फरोख्त होने वाली चीनी 190 रुपए तक पहुंच गई। महंगाई में इजाफे से शहरी परेशान। हुकूमत से अशिया खुरानोश की कीमतें कम करने का मुतालबा। मुल्तान कैंट रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों से लूटमार। खाने पीने की अशिया पर ओवर चार्जिंग। पानी की 100 रुपए वाली बोतल 130 रुपए में दस्तयाब। 40 रुपए वाला बिस्किट 60 रुपए में फरोख्त। रेलवे इंतजामिया की बेहिसी पर मुसाफिर सरापा एहतजाज। आला हुकाम से नोटिस का मुतालबा। महकमा सेहत मुल्तान में अजब करप्शन की गजब कहानी। प्रिंटिंग के काम में करोड़ों रुपए का माल पानी बनाने का इंकशाफ। ऑडिट रिपोर्ट ने 2 नंबरी का भांडा फोड़ दिया। मुतल्लिका अफसरान के खिलाफ कार्रवाई और माली मामलात में शफाफियत यकीनी बनाने की हिदायत। एलपीजी सिलेंडर की हामिल गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन। जिला लोधरा में 80% गाड़ियां बंद। 16 रूट्स पर सिर्फ 20% गाड़ियां दस्तयाब। मुसाफिर परेशान, ड्राइवर्स नाला, ट्रांसपोर्टर्स मुश्किलात का शिकार। कहते हैं इंतजामिया फिटनेस सर्टिफिकेट देने में हीले बहाने कर रही है। मुल्तान में रजिस्ट्री और इंतकाल आर्जी तौर पर मुअत्तल। एडीसी का कहना है कि पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी तमाम मोजाइजात की डिजिटलाइजेशन में मसरूफ है। तस्दीक में आसानी के लिए सिस्टम की अपग्रेडेशन जरूरी है। स्पेशल सेक्रेटरी हेल्थ की जेर सदारत डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटीज का इजलास। तरक्याती मंसूबों, अद्वियात की खरीदारी और दीगर अमूर का जायजा। अशूरा पर मेडिकल रिस्पांस यकीनी बनाने पर सीईओज को शाबाश दी। सूबाई मोहतसब में अवामी शिकायत बढ़ने लगी। गुज़श्ता 6 माह के दौरान 1470 केसेस रिपोर्ट हुए। 800 से ज्यादा केसेस को हल करके आवाम को रिलीफ फ्राहम किया गया। 650 केसेस को हल किया जा रहा है। रवां साल में केसेस की शरह में 50% तक इजाफा हुआ है। मट्टी की बदलती माहियत ने किसानों के लिए खतरे की घंटी बजा दी। रहीम यार खान की जमीन बंजर होने लगी। जमीन की दम तोड़ती जरखेजी से फसलों की पैदावार मुतासिर होगी। गैर जरूरी खाद और पानी का इस्तेमाल जमीन को बेजान करने लगा।
ماہرین کا کہنا تھا کہ کھادوں کا بے جا استعمال قدرتی توازن بگاڑ رہا ہے۔ لودھراں ضلع کے 4 دیہی مراکز میں عملہ کی قلت، اسٹاف کی کمی کی شکایات دور کرنے کے لیے صحت حکام کا ہنگامی فیصلہ، ملازمین کی چھٹیوں پر پابندی لگا دی، زچگی اور عمرہ رخصت کے علاوہ ہر قسم کی چھٹیاں بند، سی ای او ہیلتھ نے احکامات جاری کر دیے۔ اے سی ایس فواد ہاشم ربانی کا چولستان یونیورسٹی کا دورہ، سیمینار ہال کا افتتاح، ویٹنری ٹیچنگ ہسپتال اور اینیمل فارم کا معائنہ، یونیورسٹی کو قابل فخر درسگاہ میں تبدیل کرنے کا اعلان، بعد ازاں اے سی ایس ایریگیشن سیکریٹریٹ پہنچے، 3 غیر حاضر افسران کو اظہار وجوہات کے نوٹسز جاری۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے وفد کا باسا ملتان ہیڈ آفس کا دورہ، ایم ڈی باسا سے ملاقات، ویسٹ ٹریٹمنٹ پلانٹ کے سروے کے معاملات پر غور کیا، اے ڈی بی کے زیر انتظام اپ گریڈیشن منصوبے جلد مکمل کرنے پر اتفاق۔ کمشنر بھاولپور ڈویژن مسر جبری کی زیر صدارت اجلاس، زرعی انکم ٹیکس اور ای بیانہ اہداف کا جائزہ، ریونیو اہداف مقررہ وقت میں مکمل کرنے کی ہدایت، بعد ازاں چیمبر آف کامرس کے وفد نے کمشنر سے ملاقات کی اور مسائل سے آگاہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر لودھراں سے ڈی ایس پی موٹر وے بیٹ 19 سید رضوان شاہ کی ملاقات، مختلف اسامیوں پر نئی ریکروٹمنٹ بارے آگاہ کیا، ڈی سی نے قوائف کی فوری جانچ پڑتال کے لیے ڈی ایس پی کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔ ملتان انتظامیہ ستھرا پنجاب مہم کو کامیاب بنانے کے لیے متحرک، ڈپٹی کمشنر وسیم حامد سندھو کا مختلف علاقوں کا دورہ، ڈویژنل مینیجر آپریشن انوار الحق نے صفائی بارے بریفنگ دی، کہا صفائی نظام مثالی بنانے کے لیے سول سوسائٹی اور تاجروں کا تعاون ناگزیر ہے۔ دہلیز پر انصاف فراہمی کمیشن، سی پی او ملتان کی اپنے آفس میں کھلی کچہری، شہریوں کی شکایات کے فوری ازالے کا حکم، بعد ازاں سی پی او صادق علی نے قادر پورہ کے شہریوں کے مسائل بھی سنے، تھانے کی سیکیورٹی اور دیگر امور کا جائزہ لیا۔ لیگی رہنما عوامی مشکلات حل کرنے کے لیے متحرک، جزمان ہیڈراجکا کے سیاسی افراد کی چودھری سعد مسعود سے ملاقات، کہا مسلم لیگ کے قائدین عوام کی خدمت کر رہے ہیں، کسانوں کو مفت ٹریکٹرز دے رہے ہیں، طلبہ کو لیپ ٹاپ سمیت اسکالرشپس دی جا رہی ہے۔ ایم این اے ارم حامد کی بھیرا آمد، سروس ایریا میں شاندار استقبال، آرائی برادری کی جانب سے ہار اور گلدستے پیش، پارلیمانی سیکرٹری حامد حمید کی جانب سے سپریم کورٹ کا فیصلہ آئین اور قانون کی بالادستی قرار۔ شہر اولیا کی تاریخی حیثیت کی بحالی کے لیے میگا پروجیکٹس پر کام جاری، وارلڈ سٹی اتھارٹی کے تحت قلعہ کوہنا، دمدمہ، قاسم پارک، اسٹیڈیم، میوزیم اور فوڈ کورٹ کی تزئین و آرائش کی جائے گی۔ اے سی سٹی سمی شیخ کا کہنا تھا کہ انڈر گراؤنڈ پاور سسٹم پر بھی کام جاری ہے۔ پنجاب سرکار کا احسن اقدام، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی جانب سے مفت ٹریکٹر تقسیم کی تقریب، لودھراں کے 29 خوش نصیب کاشتکاروں میں مفت ٹریکٹر تقسیم کیے گئے، ایم پی شازیہ حیات ترین کی تقریب میں بطور خصوصی مہمان شرکت۔ سب انسپکٹر ریسلر محمد فرقان نے امریکہ میں پاکستان کا نام روشن کیا، ایڈیشنل آئی جی کامران خان کی ریسلر کو مبارکباد، کہا گیمز میں 80 ممالک کے ریسلرز شریک تھے، محمد فرقان نے تمام اخراجات خود برداشت کیے۔ میکسیکو کے کھلاڑی قومی اور بین الاقوامی مقابلوں میں چھا گئے، گولڈ، سلور اور برونز میڈل جیت کر ملک کا نام روشن کیا۔ لان ٹینس پلیئر اشنا سہیل نے 5 گولڈ میڈلز اپنے نام کیے، ویمن رگبی چیمپئن شپ میں 4 گولڈ میڈلز پاکستان کے نام، نیشنز ہاکی کپ میں 3 کھلاڑیوں نے سلور میڈل حاصل کیا، ونر کھلاڑیوں میں اسناد اور انعامات تقسیم۔
यूनिवर्सिटी ऑफ लिया में खूबसूरत लाइब्रेरी का इफ्तिताह। वाइस चांसलर प्रोफेसर जुबैर अबू बकर ने लाइब्रेरी का इफ्तिताह किया। प्रोफेसर मोहम्मद अली बुज़दार और रजिस्ट्रार ज़िशान समेत दीगर अफराद की शिरकत। कहा तलबा को जदीद सहूलियात और खूबसूरत माहौल दिया जा रहा है। मिंचनाबाद में शजरकारी मुहिम का आगाज। असिस्टेंट कमिश्नर और डीएसपी ने सिविल अस्पताल में पौधे लगाकर मुहिम का इफ्तिताह किया। म्यूनिसिपल कमेटी के ज़ेर इंतजाम हजारों पौधे लगाने का ऐलान। चौंसा आम मिठास में बेमिसाल। फ्रूट मंडी में मुल्तानी आम की धूम। बोली में जनूबी पंजाब भर से फल फरोशों की शिरकत। चौंसा एक कैटेगरी की पेटी 1300 रुपए में फरोख्त। अनवर अटोल की पेटी 1700 रुपए में दस्तयाब। मुल्तान में मौसम खुशगवार। शहरियों ने अहले खाना के हमरा तफरीही मकामात का रुख कर लिया। किला कोहना, कासिम बाग की रौनकें दोबाला। बच्चों ने खूब हल्ला गुल्ला किया।